बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल के दौर में लोग बुराई की तरफ ज़्यादा मैल हो रहे हैं, जबकि आप लोगों को मालूम होना चाहिए आप एक सच्चे और पक्के मुसलमान हैं। आपको चाहिए आप दीन की तरफ ज़्यादा तवज्जो दें और अल्लाह ताला का पैगाम पूरी दुनिया के अंदर फैलाएं। इससे आपकी दुनिया भी बेहतर हो जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगी। पर नहीं, आप लोगों ने तो इस दुनिया को ही अपना सब कुछ मान रखा है, जबकि कुछ ही दिनों में हम लोगों ने वापस लौटकर अपने रब की तरफ चले जाना है। अल्लाह ताला आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और इतनी मोहब्बत करते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। वो आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको बनाया है। अल्लाह ताला अपनी बनाई हुई चीज़ की कदर करते हैं। आपको भी चाहिए कि अपने परवरदिगार की कदर करें और उसका कहना माने। अल्लाह ताला आपको किसी मुसीबत में नहीं देख सकते। मुसीबत तो इंसानों पर इम्तिहान होता है, जिसके अंदर इंसान घबरा कर नाशुक्री पर तुला रहता है। एक औरत काफी हसीन थी, इसका हुस्न अपना आप था, पर इसकी जिंदगी में एक मसला आ गया। इसका जो खामन था ये दूसरी औरतों की तरफ ज्यादा मैल होने लगा। इसकी तवज्जो अपनी बीवी की तरफ बहुत ही कम होने लगी। ये अपनी बीवी से अपना दिल उठाने लग गया। औरत अपने खामन से तंग आ चुकी थी। इसकी बीवी ने थक हार कर सोचा कि आखिर मैं क्या करूं कि जिससे मेरा शोहर दूसरी औरतों को छोड़कर मेरी तरफ मैल हो जाए। अचानक इसे ख्याल आया कि क्यों ना मैं हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के पास चली जाऊं और जाकर उनसे अपनी अर्जी पेश करूं। ये फिर हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के पास चली आई। इनके पास आकर इसने हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि मेरे शोहर की एक गंदी आदत है, ये मेरी तरफ कम तवज्जो देता है और मेरी मौजूदगी के होते हुए भी ये दूसरी औरतों की तरफ मतवज्जा होता है। अगर शरीयत के अंदर पर्दे का हुक्म ना होता तो मैं अपना निकाब उतार कर आपको अपना चेहरा दिखाती तो आपको मेरे हुस्न का पता चल जाता कि मैं कितनी खूबसूरत हूँ, कि अल्लाह ताला ने मुझे कितना हसीन बनाया है। पर फिर भी मेरा शोहर मेरी तरफ तवज्जो नहीं देता। जब हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने इस औरत की ये बात सुनी तो उसी वक्त बेहोश हो गए। जब आप रहमतुल्लाह अलैह को होश आया तो मुरीदैन ने आपसे पूछा कि आखिर माजरा क्या था कि आप रहमतुल्लाह अलैह यकदम बेहोश हो गए। आखिरकार आप पर गशी क्यों तारी हो गई। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुरीदैन से कहा कि क्या आप लोगों ने इस औरत की बात को गौर से नहीं सुना कि उसने कहा कि मुझे अल्लाह ताला ने हसीन बनाया है, पर फिर भी मेरा शोहर दूसरी औरतों की तरफ मुतवज्जा होता है। ये सुनकर मुझे एक हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद आ गई। एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिसका परवरदिगार मेरे जैसा हो, क्या वो बंदा मुझे छोड़कर दूसरों की तरफ नजर कर सकता है। इस दुनिया को देखो, ये कितनी हसीन है। सूरज को देखो, चांद को देखो, इसकी खूबसूरती को देखो, मिठास को देखो। मिठास कितनी अच्छी लगती है। माँ के दिल में बच्चे के लिए मोहब्बत पैदा करने वाला, हमें बुरे वक्त से बाहर निकालने वाला, मुसीबत के अंदर हमारी मदद करने वाला। जब हम लोग भूख से मर रहे होते हैं तो हमें भूख से निजात देने वाला, हमें शैतान के शर से बचाए रखने वाला, हमें इस दुनिया के अंदर भेजने वाला, वो कितना हसीन होगा जिसने हमें इस दुनिया के अंदर भेजा है। हम लोग अपने परवरदिगार को छोड़कर दूसरे लोगों की तरफ तवज्जो देने लग जाते हैं। ये तो एक औरत थी जिसकी खूबसूरती के होते हुए भी इसका शोहर इधर उधर दूसरी औरतों की तरफ तवज्जो देता है। पर हम लोग तो अल्लाह ताला के होते हुए भी दूसरे कामों में मसरूफ रहते हैं, जबकि हमें अल्लाह ताला की इबादत में अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारना चाहिए। एक मदरसे के अंदर नौजवान लड़का तालीम हासिल कर रहा था। ये इसी मदरसे के अंदर ही अपना दिन रात गुजारता था। लड़का काफ़ी नेक और अच्छा बंदा था। छोटे बच्चे जाते घर घर से रोटी इकट्ठा करके ले आते। आलिम साहब और ये सारे लड़के इकट्ठे खाना खाया करते थे। एक दिन ये नौजवान लड़का ठहरा हुआ था तो इसे भूख लगने लग गई। अब मदरसे के अंदर रोटी तो रखी हुई नहीं थी कि जिसे खाकर ये अपना गुजारा कर लेता।
اور نہ ہی اس کا گھر قریب تھا کہ یہ وہاں پر جا کر اپنا پیٹ بھر آتا۔ خیر کافی دیر تک اس نے اپنی بھوک کو برداشت کیا، پر بھوک اس سے برداشت نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ مدرسے کی چھت چھلانگ کر ہمسایوں کے گھروں میں جا کر دیکھا جائے، کیا پتہ وہاں پر کچھ کھانے کو مل جائے۔ پھر اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی مدرسے کی چھت پر چلا آیا۔ یہاں سے اس کے ساتھ ہی ہمسایوں کا گھر تھا، تو یہ ان کی چھت پر آ کر دیکھنے لگا تو اسے ہمسایوں کے گھر سے سالن پکنے کی کافی اچھی خوشبو آنے لگی۔ یہ آہستہ آہستہ چوری چوری ہمسایوں کے کچن میں داخل ہو گیا۔ یہاں پر اس نے دیکھا تو سالن پک رہا تھا۔ اس نے جیسی ڈیگچی سے پلیٹ ہٹا کر دیکھا تو اس کے اندر گوشت آلو پک رہے تھے۔ جب اس نے گوشت آلو کو پکتے ہوئے دیکھا تو اس کے منہ سے پانی بہنے لگ گیا۔ پھر یہ اسی وقت ایک بوٹی کو نکال کر کھانے لگا تو اسے یاد آیا کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، یہ تو حرام طریقہ ہے جس کے اوپر میں چل رہا ہوں، شیطان نے مجھے بھٹکا دیا ہے۔ اس نے اسی وقت بوٹی کو نیچے رکھا اور دوبارہ واپس مدرسے چلا آیا۔ سارے بچے پڑھنے کے لیے بیٹھ گئے۔ اسی دوران عالم صاحب آ کر ان کو سبق دینے لگے۔ لڑکے کو بھوک کافی تنگ کر رہی تھی، اب اس کی بھوک کی کافی حدیں پار ہو چکی تھیں، اور سوچنے لگا کہ اس وقت ہمسائے کے گھر سے کھا ہی لیتا تو گزارا بن جاتا، اب بھوک کے مارے جان نکل جائے گی۔ اس کے دماغ میں کافی وسوسے پیدا ہو رہے تھے۔ اسی دوران ایک آدمی مدرسے کے اندر آ گیا۔ اس نے آ کر عالم سے کہا کہ عالم صاحب میرے ساتھ ایک لڑکا بھیجیے، میں نے اس سے معمولی سا گھر کا کام کروانا ہے۔ عالم صاحب نے کہا کہ جو لڑکا آپ اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں لے جائیے۔ اس آدمی نے اسی لڑکے کی طرف اشارہ کیا جسے بھوک نے کافی ستایا ہوا تھا، تو عالم صاحب نے کہا کہ تم ان کے ساتھ جا کر ان کا کام کراؤ۔ لڑکا اس آدمی کے ساتھ اس کے گھر آ گیا۔ یہاں پر اس نے لڑکے کو ایک کمرے کے اندر بٹھایا اور اس کے لیے روٹی لے کر آ گیا۔ لڑکے نے اس آدمی سے کہا کہ خیر ہے آپ مجھ پر اتنی عنایت کر رہے ہیں۔ اس آدمی نے جواب دیا کہ مجھے پتا ہے تم کافی بھوکے تھے، اس وجہ سے میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر روٹی کھلانے کے لیے لے آیا ہوں۔ اس نے کہا کہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں بھوکا تھا؟ اس آدمی نے جواب دیا کہ جب تم مدرسے کی چھت لانگ کر ہمارے گھر میں داخل ہوئے تھے تو میں سامنے ہی دیکھ رہا تھا، تم نے دیگچی سے بوٹی کھانے کی کوشش کی تھی پر تمہارا ہاتھ رک گیا تھا۔ مجھے یہ تو پتہ چل چکا تھا کہ تمہیں بھوک نے کافی ستایا ہوا ہے، پر یہ معلوم نہیں ہو پایا کہ تم رک کیوں گئے تھے۔ لڑکے نے جواب دیا کہ بھوک مجھے کافی ستا رہی تھی، اس لیے میں آپ کے گھر میں داخل ہو گیا کہ کیا پتہ یہاں پر کھانے کو کچھ مل جائے۔ اسی دوران میں جیسے ہی وہ بوٹی کو کھانے لگا تو مجھے اللہ کا ڈر لگنے لگ گیا اور سوچنے لگا کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دوں گا کہ میں چوری سے دوسرے گھروں میں جا کر کھایا پیا کرتا تھا۔ اس آدمی نے کہا کہ اسی وجہ سے میں تمہیں اپنے ساتھ لے آیا ہوں، میں نے سوچا کہ تم تسلی کے ساتھ بیٹھ کر آرام سے روٹی کھا سکو۔ لڑکے نے کہا کہ مجھے یہ زیب نہیں دیتا کہ میرے دوسرے طالب علم بھائی بھوکے بیٹھے رہیں اور میں یہاں پر روٹی کھاتا رہوں۔ یہ کہہ کر لڑکا مدرسے سے واپس چلا آیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ آدمی کافی ساری روٹیاں اٹھائے اور ساتھ ہی ایک برتن میں سالن لیے مدرسے میں آ گیا اور آ کر مدرسے کے سارے بچوں کو روٹی کھلائی۔ اللہ کا ڈر ایک ایسی چیز ہے جب انسان پر حاوی ہو جائے تو اسے صحیح اور غلط کا پتہ لگنے لگ جاتا ہے اور اسی سیدھے راستے پر چل کر آپ فلاح پا جاتے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔